बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं पाक फेयर्स और मैं गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, इब्तिदा है खालिक़े कायनात के पाक नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। पाकिस्तान की जो ताकत है, दिफाई ताकत, उसमें नाकाबिले तस्खीर हद तक इजाफा हो चुका है। $50 मिलियन लगाकर भारत काबुल के अंदर एक बहुत बड़ा मंदिर जो है वो तामीर करने जा रहा है। पिशावर और KPK के अंदर वफाकी हुकूमत ने कमर कस ली है। FC और दूसरी जो बड़ी कार्रवाई करने वाली एजेंसियां हैं, रेंजर्स शामिल है, उनको टास्क दे दिया गया है। एक बहुत बड़ा ऑपरेशन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर होने जा रहा है और इसी के साथ साथ शुमाली वजीरिस्तान के अंदर और दूसरे जो इस तरह के दहशत गर्दों के गढ़ समझे जाते हैं, वहां पर रात गए पाक फौज ने कामयाब तरीन ऑपरेशन किए हैं, इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन किए गए हैं और इस तरह से जबरदस्त किस्म के वहां पर धमाके हुए हैं ड्रोन्स के थ्रू के मुतअद्दिद दहशत गर्द हलाक हो चुके हैं। पाकिस्तान को F-35 मिलने जा रहा है। पाकिस्तान की जो दिफाई ताकत है उसमें आप कह सकते हैं कि अब तक का सबसे बड़ी ये उसको फायदा होने जा रहा है। पेंटागन ने मंजूरी दे दी है या नहीं, और इसी के साथ साथ भारत की जो जवाल है वो भी शुरू हो चुका है। नाज़रीन मोहतरम, पाक सऊदी अरब के दरमियान जो मुआहदा हुआ था उसकी एक बेमिसाल और पहली और बड़ी खुशखबरी जो है वो हमें मिलने जा रही है। ये सारी डिटेल आज की इस वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी है। मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग हमारी आज की ये वीडियो मुकम्मल समाअत फरमाएंगे और आखिर पर अपने कीमती फीडबैक से नीचे कमेंट सेक्शन में लाजमी आगाह करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो एक बड़ा ऑपरेशन होने जा रहा है, किन के खिलाफ होने जा रहा है और क्यों ऑपरेशन शुरू हो चुका है। फिर आखिर पर जो है वो अहम तरीन जो आज की हमारा टॉपिक है, पाकिस्तान के दिफाई ताकत में इजाफा, 35 उसको मिलने जा रहे हैं, वो डिटेल सारी की सारी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। नाज़रीन मोहतरम, खैबर पख्तूनख्वा से अफगान मुहाजिरीन को निकालने के लिए FC और वफाकी अदारों को बुलाने का फैसला कर लिया गया है। आपको पता है कि मुल्क पाकिस्तान के अंदर जितने भी गैर कानूनी तौर पर अफगान मुहाजिरीन रह रहे थे उनको निकाला जा रहा है, उनका इखलाअ जो है वो किया जा रहा है। और ये भी खबर सामने आ रही थी कि जो पंजाब से इसके अलावा सिंध से जो अफगानी गैर कानूनी तौर पर जो मुकीम थे उनको निकाला गया, तो उनमें से जो ढेर सारे हैं जो खुद ब खुद यहाँ से निकले हैं वो उन्होंने जाकर पनाह ले ली है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो उन्होंने डेरे लगा लिए हैं, उनके रिश्तेदार थे उनके पास वो चले गए हैं। तो इस वजह से अब हुकूमत ने ये फैसला कर लिया है कि वो खैबर पख्तूनख्वा से भी इनको निकालेगी। और चूंकि हुकूमत जो है वो उसके अंदर वहां पर PTI की हुकूमत है, सुहेल अफरीदी साहब हैं वहां पर, तो इस हवाले से उनको थोड़ी सी लचक जो है वो दी जा रही है वहां पर। और जो अफगानी वहां पर मौजूद हैं वो ठीक तरीके से उनका निखला नहीं वहां से हो रहा। तो अभी ये फैसला किया गया है कि FC और दूसरे जो वफाकी अदारे हैं उनको तलब कर लिया गया है और फैसला अब ये किया जाएगा कि वहां पर ऑपरेशन शुरू किया जाएगा, एक ग्रैंड ऑपरेशन, और वहां पर भी जितने भी गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान हैं उनको निकाला जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान से इनको निकालना है। खैबर पख्तूनख्वा जो है वो भी पाकिस्तान का ही हिस्सा है। तो ये आम तरीन जो ऐलान है वो कर दिया गया है। इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, मैं आपको बता दूं कि काबुल के अंदर एक बहुत बड़ा मंदिर बनने जा रहा है। ब्रेकिंग न्यूज ये आई है कि इंडिया विल बिल्ड द लार्जेस्ट एवर मंदिर इन काबुल फॉर $50 मिलियन। द प्रपोजल वाज एक्सेप्टेड बाय तालिबान लीडर मुत्तकी ड्यूरिंग his visit to India and construction is set to begin soon। जो वजीर खारजा है इनके मुत्तकी, उन्होंने आपको पता है कि दौरा किया है हाल ही में इंडिया का, तो इस दौरान उन्होंने इस चीज को मंजूरी दे दी है। जी बिल्कुल, काबुल के अंदर जो है वो $50 मिलियन की इनको फंडिंग की जाएगी काबुल वालों को भारत की जानब से, और वहां पर ये एक बहुत बड़ा मंदिर जो है वो बनाया जाएगा। ये भी एक आम तरीन खबर है नाज़रीन मोहतरम। अब इस खबर को हम इजीली नहीं ले सकते, वाज़े तौर पर ये एक सबूत है भारत और अफगानिस्तान के गठजोड़ का। इसी वजह से हमेशा मुज़ाकरात नाकाम रहे हैं, हम अपनी हर वीडियो में बताते रहे हैं। तो अभी ये वाज़े तौर पर सबूत भी सामने आ चुके हैं, भारत और अफगानिस्तान का जो गठजोड़ है वो बेनकाब हो चुका है। नाज़रीन मोहतरम, मुसद्दका इंटेलिजेंस की बुनियाद पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने शुमाली वजीरिस्तान के देवागढ़ मरकज में एक बहुत बड़ा जबरदस्त किस्म का हमला किया है रात को, जिसके नतीजे में दहशत गर्दों का खात्मा हुआ है। FA के जो दहशत गर्द हैं वो 13 से 15 जो है वो हलाक हुए हैं और 4 से 5 जो हैं वो शदीद तरीन जख्मी भी हुए हैं। इसी के साथ साथ एक और बहुत बड़ा जो है वो शुमाली वजीरिस्तान में इनके खिलाफ
حملہ کیا گیا ہے، جس میں ان کے متعدد چوکیاں جو ہیں وہ تباہ کی گئی ہیں، اور یہ حملہ جو ہے وہ ڈرونز کے تھرو حملہ کیا گیا ہے۔ دہشت گردوں کا جو خاتمہ ہے وہ یقینی بنایا جا رہا ہے۔ تو یہ اب تک کی بڑی اور اہم ترین کارروائیاں ان کے خلاف کی جا رہی ہیں۔ اور اب سب سے جو بڑی خبر ہے، جو بریکنگ نیوز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے، F-35 جو ہیں وہ پاکستان کو کس طرح سے ملنے جا رہے ہیں، اور بھارت کی اس سے کیسے نیندیں حرام ہو چکی ہیں۔ F-35 امریکی ساخت کے ایسے جنگی جہاز ہیں جو اس سے پہلے صرف اور صرف اس نے اسرائیل کو دیے ہیں، اور اب وہ دینے جا رہا ہے سعودی عربیہ کو۔ سعودی عرب کے ساتھ 142 ارب ڈالر کا معاہدہ جو ہے وہ طے پایا جا چکا ہے، لیکن اس سے پہلے جو ایک اور معاہدہ ہوا تھا 17 سپٹمبر کو 2025 کو ریاض میں جو اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ کیا گیا تھا، مشترکہ بیان میں واضح ایک شک بھی شامل ہے کہ اینی اگریشن اگینسٹ either country shall be considered an aggression against both، یعنی اگر کسی ایک ملک پر حملہ ہوتا ہے تو یہ دونوں ملکوں پر حملہ سمجھا جائے گا۔ یعنی اگر سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان یہ جو معاہدہ ہوا تھا، اس میں اگر سعودی عرب پر حملہ ہوتا ہے تو وہ پاکستان سمجھے گا کہ میرے اوپر حملہ ہوا ہے، اور اگر پاکستان پر حملہ ہوتا ہے تو سعودی عرب سمجھے گا کہ یہ میرے اوپر حملہ ہوا ہے۔ سعودی عرب اور پاکستان ایک پیج پر ہیں، اور آپس میں ان کا ایک دفاعی معاہدہ جو ہے وہ اب تک تاریخ کا سب سے بڑا معاہدہ ہو چکا ہے۔ تو اب سعودی عرب کو F-35 ملنے جا رہے ہیں، تو ہم کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ اگر پاکستان کے اوپر بھارت حملہ کرتا ہے تو اس دفاعی معاہدے کے تحت جتنا بھی اسلحہ وہاں سے اس کو ملے گا، دفاعی طاقت ملے گی، F-35 اس کو جیٹس جنگی جہاز ملیں گے، تو وہ بھارت کے خلاف استعمال ہو سکتے ہیں بھرپور طریقے سے۔ سعودی عرب جو ہے وہ دفاعی طور پر، مالی طور پر، اقتصادی طور پر، سیاسی طور پر، سفارتی سطح پر پاکستان کے موقف کو سرائے گا اور پاکستان کی ہیلپ کرے گا۔ ناظرین محترم، میں آپ کو بتا دوں کہ اس معاہدے کی تھوڑی سی سعودی عرب اور امریکہ کے درمیان ہونے جا رہا ہے۔ یہ امریکہ اور سعودی عرب کے درمیان جو دفاعی معاہدہ ہوا ہے، یہ 142 ارب ڈالر کی مالیت کا ہے، یعنی 1.42 ٹریلین امریکی ڈالر تقریباً بنتے ہیں۔ یہ معاہدہ امریکہ کی تاریخ کے سب سے بڑے دفاعی سودوں میں سے، معاہدوں میں سے ایک سمجھا جا رہا ہے۔ یہ رقم مختلف دفاعی اور تکنیکی شعبوں پر خرچ ہوگی۔ فضائیہ کے لیے جدید طیارے اور سسٹمز جس میں F-16، F-15 اپ گریڈز اور ممکنہ طور پر F-35 بھی شامل ہوں گے۔ F-35 جو ہے وہ شامل کر دیے جائیں گے، کیونکہ یہ امریکہ کا ایک رول اور قانون ہوتا ہے چیزیں دینے کا۔ وہ پہلے پینٹاگون جو ہے وہ منظوری دیتا ہے، پھر اس کے بعد جو دفتر خارجہ اس کے پاس سارے معاملات جاتے ہیں، وہ چیزوں کو دیکھتا ہے، پرکھتا ہے، کنٹری کو دیکھتا ہے جس کو انہوں نے اپنی چیزیں سیل کرنی ہوتی ہیں، پھر اس کے بعد اس کی منظوری کے بعد جو ان کے انٹیلیجنس کے مختلف ادارے ہیں وہ دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ جو امریکی صدر ہے وہ اس پر سگنیچر فائنل کر دیتا ہے، تو پھر جو ہے وہ معاملات طے پا جاتے ہیں۔ اور یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ F-35 اس کو ملنے جا رہے ہیں، اور تعداد تقریباً 40 کے قریب بتائی جا رہی ہے۔ میزائل اور دفاعی نظام بھی بھارت اپنا سعودی عرب کو ملے گا۔ جی، امریکہ کی جانب سے بحری سلامتی، جنگی بحری جہاز، ریڈار، رسائلی نگرانی کے آلات بھی دیے جائیں گے بڑی تعداد میں۔ اسی کے ساتھ سرحدی دفاع یعنی ڈرونز، کمیونیکیشنز اور کمانڈ سسٹم بھی دیا جائے گا۔ اس کے ساتھ فوجی تربیت اور ٹیکنالوجی ٹرانسفر جو ہے، یہ چیزیں ساری کی ساری ملیں گی جی سعودی عرب کو، اور پاکستان بھی اس کو بھرپور طریقے کے ساتھ استعمال کر سکے گا۔ طیارے ابھی حتمی طور پر F-35 ہیں وہ شامل نہیں کیے گئے، لیکن سعودی عرب کی درخواست پر غور کیا جا رہا ہے، لیکن ممکنہ طور پر یہ مل جائیں گے۔ اور یہ جو F-35 کی الگ ایک ڈیل چل رہی ہے، اس سے 35 اور 30 ارب ڈالر جو ہیں وہ علیحدہ دیے جائیں گے۔ تو یہ معاہدہ ویژن 2030 کے تحت سعودی دفاعی خود کفالت اور جدید فوجی طاقت بڑھانے کے لیے ہے، تاکہ وہ خطے میں جو دوسرے اس کے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اینٹی اسلامک کنٹریز ہیں ان کے خلاف اگر کوئی سعودی عرب کے اوپر حملہ کرتا ہے، پاکستان کے اوپر کوئی حملہ کرتا ہے، تو پھر یہ ایک ساتھ جو ہے وہ مل کر لڑ سکیں۔ ناظرین، یہ آج کی عام ترین کچھ خبریں تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو کافی زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے اپنے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں، اور گھنٹی کے جو بٹن ہے اس پر بھی لازمی کلک کر لیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔